पुलिस थाना मुमताजाबाद ने कमार बाजी के इल्जाम में फहीम वाला के 8 अफराद को हिरासत में लिया। उसी दौरान मुबैना पुलिस तशद्दुद से 8 बच्चों का बाप मोहम्मद अकरम हलाक हो गया, जिसकी इत्तला मिलने पर मोहम्मद अकरम के मुस्तइल लवाहिकीन ने थाना मुमताजाबाद पर धावा बोल दिया। पुलिस की भारी नफरी ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए लाठी चार्ज किया और आंसू गैस के शेल फायर किए, मगर पुलिस की ये कार्रवाई भी मुजाहिरीन का गुस्सा ठंडा न कर सकी और मुजाहिरीन ने डीएसपी गुलगश्त समेत 4 पुलिस एहलकारों की ठुकाई कर दी। पुलिस हुक्काम का कहना है कि मोहम्मद अकरम की मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई, जबकि मुजाहिरीन ने इल्जाम आयद किया है कि पुलिस ने मोहम्मद अकरम को तशद्दुद से हलाक किया। बेगुनाह उत्थे कुटी रखे ने बाल जा नहीं थे आते कोची के बेगुनाह थाने दे विच कोट थाने मारे। हम गए हैं लाश के लिए, उन्होंने लाश नहीं की, आंसू गैस और शिलिंग किया हमारे ऊपर। वज़ीर आला पंजाब की तरफ से वाक़े की फौरी तहकीकात के अहकामात के बाद ज़िला इंतजामिया भी एक्शन में आ गई और मकामी सियासी रहनुमाओं के साथ मिलकर मुजाहिरीन के साथ मुज़ाकरात किए। मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान तसादुम के दौरान दुनिया न्यूज़ का कैमरामैन तनवीर मुबीन भी जख्मी हो गया। मुजाहिरीन ने आज 5 बजे तक मुतालबात पूरे न होने पर दोबारा एहतजाज करने का ऐलान किया। वज़ीर आला की तरफ से नोटिस लेने के बाद पुलिस हुकाम ने मेरिट पर कार्रवाई करने की यकीन दहानी कराई है। कैमरामैन तनवीर मुबीन के साथ शरीफ जोया, दुनिया न्यूज़, मुल्तान। नाज़रीन, अब नजर डालते हैं सुबह पंजाब की चीदा खबरों पर। एशिया के अजीम सूफी शायर वली कामिल हजरत बाबा बुल्ले शाह का सालाना उर्स 260वां बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ कसूर में मनाया गया और तीसरे दिन के बाद बुल्ले शाह की मेले की तकारीब रात गए तक इख्तिताम पजीर हो गई। 3 दिन तक जारी रहने वाली तकरीबात के दौरान आपके चाहने वाले लाखों मुरीदैन और अकीदतमंदों ने दिल खोल कर ढोल की थाप पर भंगड़े डाले, जबकि दीगर अकीदतमंद ने भी रात भर बाबा के दरबार पर भंगड़े, महफिल मुशायरा, महफिल समा समेत दीगर तकारीब 3 रोज तक जारी नहीं। जबकि इसी दौरान किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए कसूर पुलिस ने दीगर इजलास से सैकड़ों की तादाद में पुलिस की इजाफी नफरी लगाई गई, जिन्होंने जगह जगह नाके लगाकर और बैरियर लगाने के बाद दरबार की तरफ आने वाले तमाम रास्तों को ब्लॉक कर दिया और हर आने जाने वाले को तलाशी के मराहिल से गुजार कर दरबार पर जाने की इजाजत दी गई। पुलिस अफसरान का कहना था कि सानिया दाता साहब के बाद ऐसा करना अजहद जरूरी और आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किया गया है, जबकि शहरियों ने भी दूर दराज से आने वाले मेहमानों के लिए दिल खोल कर न सिर्फ मेहमान नवाजी की, बल्कि उन्होंने बूढ़ों और बच्चों और खवातीन समेत मुसलसल 3 रोज तक होने वाली मेले की तकरीबात से न सिर्फ इंजॉय किया, बल्कि अपनी मन की मुरादें पाने के लिए दिन रात दरबार पर हाजिरियां देने और दुआएं मांगने में वक्त गुजार दिया। कायमपुर में कहवा खाना के मालिक गुलाम हुसैन ने अपने साले के साथ मिलकर मेहनतकश अला वसाया की बेटी नसीम माई को अगवा करके मुल्तान की नायका समीना को फरोख्त कर दिया। मेहनतकश की बेटी नायका के अड्डे से फरार होकर कायमपुर पहुंच गई। कायमपुर के मेहनतकश अला वसाया ने बताया कि उसकी बेटी की शादी कुछ अर्सा कबल खालिद नामी शख्स से हुई थी, जिसने कहवा खाना के मालिक गुलाम हुसैन गनियाना से मिलकर उसे अगवा करके जबरदस्ती मुल्तान की नायका समीना नामी खातून को फरोख्त कर दिया। नायका समीना और फैज मोहम्मद नामी शख्स ने उसे जबरदस्ती बेराह रवी पर मजबूर किया। गुज़िश्ता दिनों नसीम माई मुल्तान से फरार होकर कायमपुर अपने घर वापस पहुंच गई। एडिशनल एंड सेशन जज हासिलपुर के हुक्म पर मुल्जिमान गुलाम हुसैन, खालिद महमूद और फैज मोहम्मद के खिलाफ ज़ेर दफा 371 FIR नंबर 10.273 थाना कायमपुर में दर्ज की गई। मेहनत का शलावसाया और उसकी बेटी ने बताया कि सब इंस्पेक्टर मियां अकबर ने मुल्जिमान पार्टी से साजबाज करके लाखों रुपए रिश्वत लेकर तीनों मुल्जिमान को बेगुनाह करार देकर रिपोर्ट अदालत में पेश की, तो अदालत ने खालिद महमूद को जेल भिजवा दिया और गुलाम हुसैन और फैज मोहम्मद के खिलाफ दोबारा चालान मुरत्तब करने का हुक्म दिया। लेकिन भारी रिश्वत वसूल करने की वजह से मुल्जिमान और पुलिस संगीन नताइज की धमकियां दे रहे हैं और मुकदमा की पैरवी से रोका जा रहा है। मेहनत का शल्ला वसाया और उसकी बेटी ने शदीद एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि बाअसर मुल्जिमान को फिलफौर गिरफ्तार किया जाए और उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, वरना वो अपने बच्चों समेत लाहौर में वज़ीर आला हाउस के सामने खुद सोजी कर लेंगे। अब आपको लिए चलते हैं वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की जानिब और देखते हैं वहां से मौसूल होने वाली चंद रिपोर्ट्स और खबरें।
جسٹس ریٹائرڈ قاضی علی ملک نے اپنی تحقیقاتی رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی۔ انکوائری افسر نے جائے وقوع پر موجود تمام پولیس اہلکاروں کو مورود الزام ٹھہرایا ہے۔ ان کے مطابق پولیس نے کیس کو عام واقعے کے طور پر لیا۔ ایس ایچ او اس وقت جائے وقوع پر پہنچا جب دونوں بھائی آخری سانسیں لے رہے تھے۔ ڈی پی او دفتر میں آرام کرتا رہا اور آر پی او گجرانوالہ بھی 6 دن بعد سیالکوٹ آئے۔ رپورٹ کے مطابق شکایت کنندہ شوکت علی نے پولیس کی ملی بھگت سے ڈرامہ رچایا اور دونوں بھائیوں کو ڈاکو قرار دے کر ان کے خلاف مقدمہ بنوا دیا۔ پولیس اور دیگر لوگ مرنے والے بھائیوں کو پہچان سکتے تھے، لیکن انہوں نے دانستہ ایسا نہیں کیا اور ان کی شناخت چھپانے کے لیے ان کے چہرے بھی مسخ کر دیے۔ قاضی ملک نے لکھا ہے کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ دونوں بھائی فرشتہ صفت تھے، لیکن اس واقعے میں وہ بے قصور تھے۔ رپورٹ میں دونوں بھائیوں کی قبر کشائی کی سفارش بھی کی گئی ہے۔ حافظ مغیث اور منیب کے اہل خانہ نے رپورٹ پر اطمینان کا اظہار کیا۔ چیف جسٹس نے واقعے کی تحقیقات کو آگے بڑھانے اور باقی ملزموں کی فوری گرفتاری کا حکم دیا اور اس واقعے کی فوٹیج بنانے والے دنیا نیوز کے رپورٹر حافظ عمران کی جرت کی تعریف کرتے ہوئے اسے تحفظ فراہم کرنے کی ہدایت بھی جاری کی۔ عدالت نے ایس پی انویسٹیگیشن ناصر قریشی سے تفتیش واپس لے کر ڈی آئی جی مشتاق سکھیرا کی سربراہی میں قائم جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کو سونپ دی۔ سپریم کورٹ میں سانحہ سیالکوٹ اسخود نوٹس کی سماعت کے موقع پر ڈی آئی جی مشتاق سکھیرا نے بیان دیا کہ سیالکوٹ میں تشدد سے ہلاکت سے قبل بلال اور ذیشان پر فائرنگ مغیث نے کی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ مغیث اور منیب نے بلال کو روکا ہوا تھا۔ اس دوران ذیشان اور اس کے دوسرے ساتھی بھی موقع پر پہنچ گئے، جس پر مغیث نے ان پر فائرنگ کر دی۔ مشتاق سکھیرا نے بتایا کہ فائرنگ سے شدید زخمی ہونے والا بلال چند گھنٹوں بعد جبکہ ذیشان 1 ماہ بعد دم توڑ گیا۔ مغیث اور منیب پر ہونے والا تشدد اسی واقعے کا رد عمل تھا۔ ڈی آئی جی مشتاق سکھیرا کا کہنا تھا کہ ذیشان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد چلان جمع کرا دیا جائے گا۔ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ پولیس نے اس کیس میں پیشہ ورانہ غفلت برتی، تاہم انویسٹیگیشن ٹیم نے انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا ہے۔ ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل پنجاب رانا بختیار کا کہنا تھا کہ منیب اور مغیث پر تشدد کرنے والوں میں 10 پولیس اہلکار اور 18 عام شہری شامل تھے، جنہیں گرفتار کر کے چلان جمع کرا دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے ہدایت کی کہ کیس کا اوپن ٹرائل کیا جائے، جس کے بعد سپریم کورٹ نے کیس نپٹا دیا۔ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی رپورٹ کے بعد سانحہ سیالکوٹ کیس کا دوسرا رخ سامنے آ گیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا ہے کہ انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ دونوں فریقوں سے تحقیقات کی جائیں۔ کیمرامین شاہین گردیزی کے ساتھ میاں شاہد، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، تعلیم کے شعبے پر جتنی توجہ دنیا بھر میں دی جاتی ہے، اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اس اہم ترین شعبے کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے نہ تو کوئی بڑا سائنسدان نظر آ رہا ہے، نہ کوئی بڑا انسان۔ اس کے علاوہ پینے کے صاف پانی کی عدم فراہمی، ٹریفک جیم جیسے مسائل بھی عوامی مشکلات میں اضافے کا سبب بن رہے ہیں، جن پر ارباب اختیار کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کی یہ کوشش رہی ہے کہ عوام کے مسائل کو اجاگر کرے۔ مسائل کی درست نشاندہی میں ناظرین آپ کا تعاون ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔